नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक अचानक क्या बहुत बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है। इस्लामाबाद की एक हसास तरीन इमारत में क्या दो बड़े हंगामी फैसले हुए। शहबाज शरीफ ने फौज को बदतरीन धोखा क्यों दिया। इस धोखे के बाद जीएचक्यू के मुतल्लिक क्या हसास नोयत की खबर आ गई है। जनरल कमर जावेद बाजवा की दो तस्वीरें इस वक्त क्यों वायरल हैं। जनरल बाजवा इस वक्त कहां मौजूद है और इमरान खान साहब ने अब किस नोयत का नया और बड़ा सरप्राइज दिया है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहे। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की एक वीडियो के मुतल्लिक आगाह करते हैं। ये वीडियो आज के दिन में सामने आई है और इसी एक वीडियो से एक इंतहाई अहम नोयत की खबर जुड़ी है। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताजा तरीन खबर है और अब इसी वीडियो में तीन किरदार पहली मर्तबा नजर भी आ गए हैं। इन तीनों किरदारों के नाम भी आपको बताते हैं और इन तीनों किरदारों के चेहरे भी आपको दिखाते हैं। तो मामला यह है कि इस्लामाबाद की जो एक हसास तरीन इमारत है, इस इमारत में आज के दिन में नए आर्मी चीफ के हवाले से एक इंतहाई अहम नोयत की सरगर्मी हुई और ये एक ऐसी सरगर्मी है जिसका ताल्लुक बराह रास्त जीएचक्यू से है। यही सरगर्मी आर्मी के ताकतवर जनरल्स के साथ भी जुड़ी हुई है और यह सरगर्मी एन उस वक्त हुई जब जनरल फैज हमीद के मुतल्लिक आज के दिन में एक बहुत बड़ी, बहुत ही हसास किस्म की और ताजा तरीन खबर आ गई और उसके बाद इसी खबर से जुड़ी यानी जनरल फैज से जुड़ी ये जो खबर है इसके मुतल्लिक एक हैरानकुन वीडियो भी आज के दिन में पहली मर्तबा सामने आ गई। अब इसी वजह से ये एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज बन चुकी है, ये एक इंतहाई सेंसिटिव किस्म की स्टोरी बन चुकी है और ये एक ऐसी खबर है जो अब से सिर्फ 15 मिनट पहले आई है और इस खबर पर अब एक बहुत बड़ा तूफान खड़ा हो गया है। ये एक ऐसी खबर है जिस पर तमाम सियासी हलके हैरान परेशान रह गए हैं और कोई इमेजिन भी नहीं कर सकता था कि आज के दिन में अब से सिर्फ 15 मिनट पहले जनरल फैज हमीद के मुतल्लिक इतनी बड़ी और इतनी हसास खबर आ सकती है। कोई सोच नहीं सकता था कि जनरल फैज हमीद के मुतल्लिक इस किस्म की सेंसिटिव स्टोरी आज के दिन में सामने आ सकती है। अब ये जो खबर है ये जनरल बाजवा के मुतल्लिक एक इंतहाई हसास नोयत की होने वाली एक्टिविटी से भी जुड़ी खबर है और इसी वजह से अब इस खबर पर बड़े मानीखेज किस्म के तबसरे भी किए जा रहे हैं क्योंकि जनरल बाजवा के मुतल्लिक किसी को आप कह लें कि अंदाजा नहीं था कि उनके मुतल्लिक अब इस किस्म की एक सरगर्मी हो सकती है। अपनी जानिब से जनरल बाजवा के मुतल्लिक ये जो सरगर्मी थी इसको मुकम्मल तौर पर सीक्रेट रखा गया। अपनी जानिब से इस एक्टिविटी को मुकम्मल तौर पर खुफिया रखा गया, लेकिन अब से सिर्फ 11 मिनट पहले जनरल बाजवा के मुतल्लिक ये जो सरगर्मी हुई इस हवाले से अब एक हसास नोयत की खबर पहली मर्तबा सामने आ गई है। इस खबर के जो दो हसास तरीन और अहम तरीन नुकात हैं वो मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। तो मामला ये है कि इस्लामाबाद की ये जो हसास तरीन इमारत है यहां पर तीन किरदार पहुंचे और ये तीन किरदार ऐसे हैं जिनके मुतल्लिक आप ये कह सकते हैं कि इनका इनडायरेक्टली जीएचक्यू से ताल्लुक है। अब इन तीनों शख्सियात के पास जीएचक्यू का एक बहुत ही अहम नोयत का मैसेज था और ये मैसेज था जनरल बाजवा के मुतल्लिक। अब जिस वक्त ये तीन शख्सियात ये पैगाम लेकर इस्लामाबाद की इस हसास तरीन इमारत में पहुंची और जब जीएचक्यू का ये पैगाम जो जनरल बाजवा के मुतल्लिक था ये पैगाम प्राइम मिनिस्टर हाउस में पहुंचाया गया तो वहां मौजूद लोगों के तोते उड़ गए। कोई इमेजिन नहीं कर सकता था कि जनरल बाजवा के मुतल्लिक इस्लामाबाद की इस हसास तरीन इमारत में इस किस्म का कोई पैगाम पहुंचाया जा सकता है। अब ये जो बिल्डिंग है ये इस्लामाबाद के रेड जोन में है
जहां सुप्रीम कोर्ट, इसी तरह ऐवान सदर, प्राइम मिनिस्टर हाउस, प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट और गैर मुल्की सफारत खाने भी कायम हैं। और GHQ का ये जो पैगाम लेकर 3 शख्सियात रेड जोन की इस हसास इमारत में पहुंची, ये 3 शख्सियात असल में एक बड़ा मानीखेज मैसेज लेकर प्राइम मिनिस्टर हाउस पहुंची। और इन तीनों शख्सियात को टास्क ये दिया गया था, इन तीनों शख्सियात को जिम्मेदारी ये दी गई थी कि इन्होंने जनाब बाजवा के मुतल्लिक एक अहम तरीन पैगाम शहबाज शरीफ को पहुंचाना है। अब जिस वक्त जनाब कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक ये मैसेज शहबाज शरीफ को दिया गया तो वो बहुत हैरान रह गए। वो सोच भी नहीं सकते थे कि जनाब बाजवा के मुतल्लिक उनको GHQ से जुड़ी हुई अशखास जो शख्सियात हैं वो इस किस्म का कोई मैसेज दे सकते हैं। और कभी भी शहबाज शरीफ अब ये इमेजिन नहीं कर सकते थे कि इस पैगाम के बाद उनके लिए इतनी बड़ी मुसीबत भी खड़ी हो सकती है, क्योंकि अपनी जानिब से शहबाज शरीफ मुकम्मल तौर पर रिलैक्स थे कि नए आर्मी चीफ के मुतल्लिक जो तमाम अहम अमूर हैं वो बड़ी बासानी हल हो गए हैं। और फिर GHQ के एक पैगाम ने शहबाज शरीफ पर दोबारा से बिजलियां गिरा दी। अब GHQ से जुड़ा ये जो पैगाम है, ये पैगाम पहुंचाने वाली शख्सियात कौन थी, उनके नाम आपको बताते हैं। और असल में ये मैसेज किस नौयत का था, ये पैगाम किस नौयत का था, ये पूरी कहानी भी आपके सामने रखते हैं। तो मामला ये है कि जनाब बाजवा के मुतल्लिक ये जो पैगाम था, ये इतना सख्त था और इसकी टोन इतनी हैरान कुन थी कि शहबाज शरीफ को उसके बाद 2 हंगामी नौयत की कॉल्स करना पड़ गई। और शहबाज शरीफ ये समझते थे कि अगर GHQ के इस मैसेज पर अमल दरामद ना किया गया तो फिर उनकी हुकूमत भी उल्टाई जा सकती है। अब इसी वजह से शहबाज शरीफ ने हंगामी तौर पर एक कॉल मियां नवाज शरीफ को की और मियां नवाज शरीफ को यह बताया कि GHQ से एक ऐसा पैगाम मिला है जिससे हमारा तख्ता उलट सकता है और हमने जो पूरा प्लान बनाया हुआ था, हमारा पूरा प्लान तलपट हो सकता है। अब नवाज शरीफ को शहबाज शरीफ की जानिब से यह भी बताया गया कि जनाब बाजवा के हवाले से उन्हें किस किस्म का पैगाम पहुंचाया गया और फिर एक डेडलाइन भी दी गई शहबाज शरीफ को कि इस डेडलाइन के अंदर आपने जनाब बाजवा के मुतल्लिक हम आपको जो पैगाम पहुंचा रहे हैं इस पर अमल दरामद करना है, वरना फिर मुल्क में मार्शल लॉ भी लग सकता है। अब जिस वक्त शहबाज शरीफ ने मियां नवाज शरीफ को यह पैगाम पहुंचाया तो यह उनके लिए भी बहुत ज्यादा शॉकिंग था। और जनाब बाजवा के मुतल्लिक शहबाज शरीफ को जो पैगाम पहुंचाया गया वो असल में पैगाम यह था कि हर सूरत में जनाब बाजवा को 6 माह की एक्सटेंशन दे दी जाए। और इस हवाले से अब आज के दिन में एक बहुत बड़ी खबर आई है, आप कह सकते हैं कि इंतहाई हसास नौयत की खबर आई है। और आज के दिन में यह तस्दीक की गई है कि जनाब बाजवा की एक्सटेंशन का पैगाम शहबाज शरीफ को पहुंचाया गया था, लेकिन दूसरी जानिब नवाज शरीफ ने लंदन में फैसला कर लिया कि जनरल आसिम मुनीर को ही आर्मी चीफ बनाया जाएगा। और नवाज शरीफ ने यह कहा कि अगर इस वक्त मार्शल लॉ लग भी गया तो हमें सूट करता है, क्योंकि अदरवाइज हम इमरान खान का सियासी मैदान में मुकाबला नहीं कर सकते। यानी जनाब बाजवा की एक्सटेंशन के मुतल्लिक आखिरी हफ्ते तक कोशिशें होती रही, लेकिन अब आज के दिन में जनरल फैज हमीद के मुतल्लिक एक ताज़ा तरीन खबर आई है। ये आज की एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक इंतहाई हसास नौयत की खबर है। और यह खबर उस वक्त आई जब एक ताकतवर जनरल की रिटायरमेंट के मुतल्लिक एक अहम तरीन और इंतहाई हसास नौयत की खबर आ गई। अब ये एक ऐसे जनरल हैं जो कि जनरल बाजवा के बहुत करीब समझे जाते थे। इसी तरह जनरल राहिल शरीफ के मुतल्लिक ये कहा जाता है कि उन्होंने इन जनरल को बहुत ज्यादा ग्रूम किया था। ये जनरल GHQ में तैनात है और एक ऐसे ओहदे पर तैनात है जिसको पाक आर्मी में आर्मी चीफ के बाद अहम तरीन ओहदा समझा जाता है। और इसी तरह जो GHQ से एक फाइल मूव हुई थी, GHQ से जो एक सबरी मूव हुई थी नए आर्मी चीफ की तकर्री के लिए, उसमें भी इन्हीं जनरल साहब का नाम मौजूद था। और पाक फौज के अंदर जो फैसला साजी हुई, जो पाक फौज की डिसीजन मेकिंग होती है, उसमें इनका बहुत अहम किरदार था।
اب یہی جنرل راولپنڈی کے کور کمانڈر بھی رہے. اس کے بعد جنرل باجوہ کے دور میں ہی ان کو چیف آف جنرل سٹاف بنایا گیا, اور اس کے بعد پھر انہوں نے جب جنرل عاصم منیر کی آرمی چیف کے طور پر تعیناتی ہوئی, جب جنرل ساحر شمشاد مرزا کو چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی بنایا گیا, تو اس کے بعد انہوں نے ارلی ریٹائرمنٹ لے لی, یعنی جنرل اظہر عباس. لیکن اب جنرل فیض حمید کے متعلق آج کے دن میں اب سے صرف 15 منٹ پہلے ایک بہت اہم نوعیت کی خبر آئی ہے, ایک بڑی بریکنگ نیوز آئی ہے, اور اسی خبر سے جڑی اب ایک ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے. اب جنرل فیض حمید کے متعلق یہ جو ویڈیو سامنے آئی ہے اور یہ جو خبر سامنے آئی ہے, یہ ایک ایسی صورتحال میں سامنے آئی جب جنرل فیض حمید کا نام GHQ کی فائل میں, یعنی وہ فائل جو پرائم منسٹر ہاؤس بھیجی گئی تھی, اس میں 5ویں سب سے سینئر جنرل کے طور پر مینشن تھا. یعنی پوٹینشلی جو 6 نام بھیجے گئے تھے نئے آرمی چیف کے لیے, اس میں جنرل فیض حمید کا نام بھی شامل تھا. لیکن اس کے بعد جنرل فیض حمید جو کہ سپر سیڈ تو نہیں ہوئے تھے, لیکن اس کے باوجود انہوں نے ارلی ریٹائرمنٹ کی درخواست کی GHQ سے, اور اب ان کے متعلق آج کے دن میں ایک بہت بڑی خبر آئی ہے, ایک انتہائی حساس نوعیت کی خبر آئی ہے. اب یہ جو خبر ہے یہ اصل میں شہباز شریف کو دیے گئے 4 انتہائی خطرناک آپشنز کے متعلق ہے. یہ ایسے آپشنز ہیں جو کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ GHQ کی جانب سے شہباز شریف کے سامنے رکھے گئے. اب ان میں سے ایک آپشن کور کمانڈرز کانفرنس میں بھی ڈسکس ہوا, اسی وجہ سے یہ ایک انتہائی حساس نوعیت کی خبر ہے. اور اب آج کے دن میں یہ انکشاف ہوا ہے کہ کور کمانڈرز کانفرنس میں یہ بات ڈسکس ہوئی کہ ملک میں مارشل لا لگا دیا جائے, لیکن کور کمانڈرز کانفرنس میں اکثریت سے کور کمانڈر نے اس آئیڈیا کو مسترد کر دیا, اور شاید اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ اسی کور کمانڈرز کانفرنس میں ایسے جنرلز بھی شریک تھے جو پوٹینشلی ٹاپ 6 جنرلز میں یا نئے آرمی چیف کے لیے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایلیجیبل تھے. لیکن اب یہاں پر جنرل فیض حمید کے متعلق ایک بڑی حساس نوعیت کی خبر آئی ہے, اور یہ خبر اس صورتحال میں آئی جب ایک بڑی بریکنگ نیوز آج کے دن میں اب سے صرف 15 منٹ پہلے یہ آئی کہ جنرل باجوہ کے متعلق جب ایکسٹینشن کا معاملہ ڈسکس کیا جا رہا تھا, تو اسی دوران یہ بات بھی ڈسکس کی گئی کہ اگر جنرل باجوہ 6 مہینے کے لیے ایکسٹینشن لے لیتے ہیں, یعنی جنرل باجوہ کو 6 مہینے کی ایکسٹینشن جنرل باجوہ کے پیغامات ملنے کے بعد دی جاتی ہے, تو پھر جنرل فیض حمید اور جو دیگر جنرلز ہیں یہ اگلے سال اپریل میں ریٹائر ہو جائیں گے, اور نون لیگ کے لیے شاید کوئی آسانی ہو جائے. اس طرح کے پیغامات شہباز شریف کو پہنچائے گئے. لیکن اب جنرل فیض حمید کے متعلق جو تازہ ترین خبر آئی ہے اس میں دعویٰ یہ کیا گیا ہے کہ ایک جنرل ایسے تھے جو کہ جنرل عاصم منیر کی تعیناتی کو رکوانے کے لیے, یعنی آرمی چیف کے طور پر ان کی تعیناتی کو رکوانے کے لیے سپریم کورٹ جانے کا ارادہ بھی رکھتے تھے. یہ ایک بڑی حساس نوعیت کی خبر ہے. اور پھر اسی خبر کے دوسرے حصے میں یہ کہا گیا کہ جب یہ طے ہو گیا کہ اب ظاہر ہے کہ جنرل فیض حمید تو آرمی چیف نہیں بن سکیں گے, نون لیگ نے ان کے خلاف ایک کیمپین بھی کی تھی, تو پھر پورا زور یہ لگایا گیا کہ جنرل ساحر شمشاد مرزا کو آرمی چیف لگا دیا جائے. اب اسی پوری سچویشن میں نئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق بھی ایک بڑی اور اہم خبر آئی ہے. یہ خبر ایک ایسی صورتحال میں آئی جب شہباز شریف نے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اعتراف شکست کر لیا, اور دوسری جانب عمران خان صاحب نے اچانک اسمبلیاں توڑنے کا اعلان کر دیا. اب اسی پوری سچویشن میں جنرل عاصم منیر کی نئے آرمی چیف کے طور پر ایک اہم ایکٹیویٹی ہوئی. یہ ایکٹیویٹی بھی اسلام آباد میں ہوئی ہے, اور پھر آپ کو بتائیں کہ جنرل عاصم منیر جو نئے آرمی چیف ہیں ان کی آج کے دن میں فوج کے سپریم کمانڈر سے دوسری ملاقات ہوئی ہے. یعنی صدر عارف علوی سے جنرل عاصم منیر کی آج دوسری ملاقات ہوئی ہے, اور یہ ملاقات بھی بہت خوشگوار ماحول میں ہوئی. اور اس کی بھی اگر آپ ویڈیو دیکھیں تو اس میں جنرل عاصم منیر کی اور صدر عارف علوی کی جو باڈی لینگویج ہے وہ بڑی پازیٹیو نظر آئی. لیکن اب اس پوری سچویشن میں جنرل فیض حمید کے متعلق ایک بہت بڑی خبر آئی, اور یہ خبر اس وقت آئی جب عمران خان صاحب نے آج کے دن میں پہلی مرتبہ
نئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے نام ایک پیغام جاری کر دیا۔ اسی وجہ سے یہ آج کی ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز بن گئی، کیونکہ جنرل عاصم منیر نے جب سے چارج سنبھالا ہے اس کے بعد سے عمران خان صاحب نے آن ریکارڈ یہ پہلا پیغام ہے جو نئے آرمی چیف کے نام جاری کیا ہے، اور اس پیغام کے جو دو اہم ترین نکات ہیں وہ مختصراً آپ کو بتاتے ہیں۔ اب نئے آرمی چیف کے متعلق خان صاحب کے اس پیغام کا پہلا نکتہ یہ ہے کہ ریاست کی طاقت ہمیشہ عوام کی وجہ سے ہی ہوتی ہے۔ اس کے بعد عمران خان صاحب نے نئے آرمی چیف سید عاصم منیر کو عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی، اور پھر یہ لکھا کہ جو ملٹری کی نئی لیڈرشپ ہے، جو نئی فوجی قیادت ہے، اس سے توقع یہ ہے کہ پچھلے 8 ماہ میں قوم اور ریاست کے درمیان جو ایک عدم اعتماد کی فضا پیدا ہوئی، اس عدم اعتماد کی فضا کو ختم کیا جائے گا، اور اعتماد کی بحالی میں نئی فوجی قیادت ایک اہم کردار ادا کرے گی۔ اس کے بعد عمران خان صاحب نے قائد اعظم کے جو مسلح افواج کے ساتھ خطاب کے الفاظ تھے ان کو بھی اپنی ٹویٹ کے ساتھ شیئر کیا، لیکن یہاں پر اسمبلیاں توڑنے کے متعلق ایک بہت بڑی خبر آئی ہے۔ یعنی ایک طرف جنرل فیض حمید کے متعلق اب سے کچھ دیر پہلے ایک بڑی خبر آئی، اور دوسری جانب اسمبلیاں توڑنے کے حوالے سے بھی ایک بہت بڑی خبر آئی ہے۔ اب جنرل فیض حمید کے متعلق ایک بہت بڑا اور حساس نوعیت کا دعویٰ یہ کیا گیا، آپ کہہ سکتے ہیں کہ بڑا سینسٹیو نیچر کا ایک کلیم یہ کیا گیا کہ جنرل فیض حمید کی اسلام آباد میں ایک بہت معنی خیز قسم کی ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات کے حوالے سے یہ بتایا گیا کہ جنرل فیض حمید کی یہ ملاقات اسلام آباد کے ایف سیکٹر میں ہوئی، اور یہاں پر مبینہ طور پر پی ٹی آئی کے کچھ رہنماؤں سے جنرل فیض حمید کی یہ ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات کے حوالے سے یہ دعویٰ کیا گیا کہ نئے آرمی چیف کی تعیناتی سے پہلے پی ٹی آئی کے رہنماؤں سے جنرل فیض حمید کی یہ ملاقات ہوئی تھی، اگرچہ اس کے حوالے سے کبھی بھی کوئی ٹھوس شواہد پیش نہیں کیے گئے۔ لیکن اب اس پوری سچویشن میں شہباز شریف کے لیے ایک بہت بڑی مصیبت کھڑی ہو گئی ہے۔ وہ شہباز شریف جن پر کرپشن کے سنگین الزامات ہیں، جن پر فرد جرم بھی عائد ہونے والی تھی، اب ان کے لیے ایک بہت بڑی مصیبت یہ کھڑی ہوئی ہے کہ عمران خان صاحب نے چودھری پرویز الہی کے تحفظات کے باوجود اسمبلیاں توڑنے کی باقاعدہ توثیق کر دی ہے۔ عمران خان صاحب نے اسمبلیاں توڑنے کا اعلان کر دیا ہے، لیکن یہاں پر پھر جی ایچ کیو اور جنرل عاصم منیر کے ایک فیصلے کے حوالے سے اب ایک بڑی خبر آئی ہے، اور اس خبر کو بھی اب پرائم ٹائم پروگرامز میں بہت ہی آپ کہہ لیں کہ خاص اینگل سے ڈسکس کیا جا رہا ہے، بڑے معنی خیز انداز میں ڈسکس کیا جا رہا ہے۔ اور یہ خبر اصل میں ایک ایسی شخصیت کے انکشاف کے متعلق ہے جس کے بارے میں یہ تاثر ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہے۔ اسی شخصیت کے متعلق یہ بھی کہا جاتا ہے کہ راولپنڈی اور اسلام آباد کے درمیان جو اہم ترین پیغام رسانی ہے وہ بھی اسی شخصیت کے ذریعے ہوتی رہی، یعنی طاقتور حلقوں اور سول سائڈ کے درمیان جو میسجنگ ہوئی وہ بھی اسی شخصیت کے ذریعے ہوتی رہی۔ ہم یہاں پر ذکر کر رہے ہیں شیخ رشید، جو خود کو راولپنڈی کی آپ کہہ لیں کہ ایک میسنجر کہتے ہیں، اور اب انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ہر صورت میں نئی اسٹیبلشمنٹ سے عمران خان صاحب 1 فروری سے پہلے الیکشن کی تاریخ لے لیں گے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔